जब तक आप खुद को नहीं बदलेंगे तब तक आप परेशान ही रहेंगे। ये क्या साइकोलॉजिकल इफ़ेक्ट है? कुछ परेशानियाँ हमारी इम्तिहान लेने के लिए ज़रूर आती हैं। ये जो रिश्ते होते हैं ना हमारे पास, हम इनको तब्दील करने की कोशिश करते हैं। अक्सर औक़ात तो लोगों को दूर कर देना हमारी ज़हनी सेहत के लिए बहुत ज़रूरी होता है। जो लोग इस मुसाफ़त से थक जाते हैं ना, वो मंज़िल तक नहीं पहुँचते। आपने अगर एक ज़िंदा मिसाल बनना है तो फिर आपको अपनी कमी कोताहियों पर काम करना पड़ेगा। सच कह देने से ज़हनी खलफशार ख़त्म हो जाता है। झूठ पर किसी को भी अपने रिश्ते के साथ जो है वो मुंसलिक करने की कोशिश ना करें। अपनी सोच को पानी के कतरों से भी ज़्यादा शफाफ रखें। कतरे कतरे से दरिया बनता है, लेकिन सोचों से ईमान बनता है। कि आपके ईमान का कमज़ोर होना, वो औरत के पीछे भागना मर्द का, ये आहिस्ता आहिस्ता बर्बाद करती हैं, स्लो पॉइजनिंग का काम करती हैं। इसलिए औरतों की इज्जत करें बहन बेटी के तौर पर। अगर कोई औरत खामोश हो गई है तो उसकी खामोशी नहीं है, उसकी नफरत है। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं डॉक्टर नबीहा अली खान और आप देख रहे हैं मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। आज जिस टॉपिक पे मैं बात करने जा रही हूं, इंसान रिश्ते बदलता है, दोस्त बदलता है, फिर भी परेशान रहता है। हालात बदलता है, मौसम बदल जाता है, अपने कपड़े बदल लेता है, लेकिन प्रॉब्लम कहाँ आती है कि वो खुद को नहीं बदलता। हर चीज़ बदलना एक आम सी बात हो जाती है इंसान के लिए, लेकिन जब तक आप खुद को नहीं बदलेंगे तब तक आप परेशान ही रहेंगे। अक्सर औक़ात हम अपने दोस्त बदल कर देखते हैं, रिश्ते बदल कर देखते हैं, इन्वायरमेंट बदल के देखते हैं, नौकरी बदल कर देखते हैं, बहुत सारी चीज़ें बदल के देखते हैं, लेकिन फिर भी हमारी ज़िंदगी में कुछ तब्दील नहीं होता, कुछ नहीं बदलता। ये क्या साइकोलॉजिकल इफ़ेक्ट है? इसके पीछे के रीज़न्स क्या हैं? इस पे मिर्ज़ा गालिब ये कहते हैं कि उम्र भर गालिब यही भूल करता रहा, उम्र भर गालिब यही भूल करता रहा, धूल चेहरे पे थी और साफ आईना करता रहा। यानी जब धूल आपके चेहरे पर है तो फिर आईना साफ कर लेने से जो है वो बात नहीं बनेगी। अगर आपके अंदर ही प्रॉब्लम है तो बाहर से जो है वो आप उसका ज़ाला नहीं कर सकते और ना ही वो चीज़ जो है वो क्लियर हो सकती है। देखिए, कुछ तकलीफ़ें, कुछ परेशानियाँ हमारी इम्तिहान लेने के लिए ज़रूर आती हैं, लेकिन कुछ गलतियाँ, कोताहियाँ हमारे अपने अंदर ही होती हैं जो हम दूसरों में तलाश कर रहे होते हैं। हम दूसरों को कसूरवार ठहरा रहे होते हैं कि फ़लाँ बंदा मेरी जो है वो इस तकलीफ़ का ज़िम्मेदार है, फ़लाँ बंदे की वजह से जो है वो मैं आज इस हाल में पहुँच गया, या फ़लाँ बंदे ने जो है वो मुझे समझा नहीं जिसकी वजह से जो है वो मैं कामयाब नहीं हो सका। हमेशा याद रखिएगा कि याद हमेशा सिर्फ़ एक याद ही होती है। याद के पीछे एक कहानी हो सकती है, याद के पीछे कोई सिनेरियो हो सकता है, लेकिन जो कोई आपको वक़्त पे याद करता है ना, या आपको कोई चीज़ वक़्त पर याद आती है, तो इसमें बुरा मानने वाली कोई बात नहीं होती। अल्लाह ने आपको इस काबिल बनाया है कि कोई आपको अपने बुरे वक़्त में जो है वो पुकार रहा है और आप उसकी खिदमत या उसकी मदद अगर कर सकते हैं तो ज़रूर करें, वरना उससे माज़रत कर लें। क्योंकि बात फिर वहीं आ जाती है कि ये जो रिश्ते होते हैं ना हमारे पास, हम इनको तब्दील करने की कोशिश करते हैं। हम कहते हैं हमारा ये रिश्ता ठीक नहीं है, तब्दील कर लो, बीवी नहीं ठीक, शौहर नहीं ठीक, फलां नहीं ठीक, इससे बात करना जो है वो बंद कर दो। आजकल तो रिश्तेदार जो है वो उन लकड़ियों की तरह हो गए कि जो दूर हों तो धुआँ देते हैं और अगर इकट्ठे हो जाएँ तो आग लगा देते हैं। लेकिन उसके बावजूद भी अक्सर औक़ात तो लोगों को दूर कर देना हमारी ज़हनी सेहत के लिए बहुत ज़रूरी होता है। लेकिन काफ़ी दफ़ा गलती जो है वो दूसरों की नहीं, बल्कि हमारे अपने अंदर से गलती जो है वो निकल रही होती है। ये गलती हम अपने अंदर से ही कर रहे होते हैं, लेकिन क्योंकि हम इस चीज़ को एक्सेप्ट करने के लिए जो है वो तैयार नहीं होते, इस वजह से ये मामला जो है वो ख़राबी की तरफ जो है वो चला जाता है। देखिए, सबसे अच्छी ज़िंदगी जो लोग बसर कर रहे हैं ना, वो अपनी ज़रूरत पूरी करने के लिए अल्लाह के सिवा किसी के आगे हाथ नहीं फैलाते। वो अल्लाह से जो है वो अपनी ज़रूरत का इज़हार करते हैं। जब आप बंदे से ज़रूरत का इज़हार करते हैं या बंदे से जो है वो कोई आप कहते हैं ना कि अपनी उम्मीद जोड़ लेते हैं, तो फिर बंदा आपको ज़लील करता है, बंदा आपको बेबस छोड़ देता है, बंदा आपके उस रिश्ते की कदर जो है वो नहीं कर पाता। इसीलिए इंसानी ज़िंदगी का तकाज़ा ये होना चाहिए कि जब इंसानी ज़िंदगी कठिन हो जाए, दुश्वार हो जाए और दुखों से लबरेज़ हो जाए, तो जो लोग इस मुसाफ़त से थक जाते हैं ना, वो मंज़िल तक नहीं पहुँचते। कुछ लोग ऐसे होते हैं जो अपनी नाकामियों का रोना हर वक़्त रोते रहते हैं। उनको यही होता है कि बस मैं नाकाम हूँ और मेरे लिए कभी कुछ अच्छा नहीं होता, लेकिन अपने अंदर कमी कोताही जो है वो नहीं ढूँढते। जो लोग अपने अंदर कमी कोताही नहीं ढूँढते, अपनी गलतियों पर पर्दे डालते रहते हैं और अपने आप को अक्ल कुल समझते रहते हैं, वो ज़िंदगी में कभी कामयाबी की तरफ नहीं जा सकते। इसीलिए आपने अगर एक ज़िंदा मिसाल बनना है, तो फिर आपको अपनी कमी कोताहियों पर काम करना पड़ेगा, अपने इनर पे काम करना पड़ेगा। देखिए, ज़िंदगी की ठोकर निराली है। जब भी लगती है किसी की असलियत दिखा जाती है या फिर आपको कुछ ना कुछ सिखा जाती है। 2 ही चीज़ें होती हैं कि या तो किसी की असलियत खुलकर जो है वो आपके सामने आ जाती है, या फिर जो है वो आप ज़िंदगी से कोई सबक सीख जाते हैं। क्योंकि दोस्त जो आपकी ज़िंदगी में आते हैं ना, या कोई रिश्ता आपकी ज़िंदगी में आता है, वो आपको 2 ही सबक देता है कि या तो वो आपको बता जाता है कि ये रिश्ता जो है वो आपने बड़ी जल्दबाज़ी में और गलत बना लिया,
یا پھر جو ہے وہ یہ بتا جاتا ہے کہ بس ٹھیک ہے، یہ آپ نے جو ہے وہ زندگی کا ایک بہت بڑا سبق آپ نے جو ہے وہ اسے حاصل کر لیا۔ دیکھیں، سچ کہہ دینے سے ذہنی خلفشار ختم ہو جاتا ہے، سچ کہہ دینے سے آپ کا اندر صاف اور پاک ہو جاتا ہے، لیکن جھوٹ پہ مبنی رشتے جو ہے نا وہ امیدیں کریٹ کرتے ہیں۔ جھوٹ پہ مبنی رشتے جو ہے وہ امیدوں کا پہاڑ مت بنائیں۔ جھوٹ پر کسی کو بھی اپنے رشتے کے ساتھ جو ہے وہ منسلک کرنے کی کوشش نہ کریں، ورنہ آپ ہمیشہ پریشان رہیں گے۔ آج میں نے آپ کو یہی بتانا ہے کہ اگر آپ پریشان ہیں اور اپنے رشتوں کی وجہ سے، اپنے ساتھ چلنے والے لوگوں کی وجہ سے پریشان ہیں، تو اس میں اکثر اوقات غلطی دوسروں کی نہیں بلکہ آپ کی اپنی بھی ہو سکتی ہے، اپنی ذات کی بھی ہو سکتی ہے۔ اپنی سوچ کو پانی کے قطروں سے بھی زیادہ شفاف رکھیں، لیکن کام وہ کریں جو آپ کر سکتے ہوں۔ کسی کے ساتھ جو ہے وہ ڈپلومیسی نہ کریں، کسی کے ساتھ جھوٹ نہ بولیں، دھوکے بازی میں پھنسا کر اس کو جو ہے وہ کوئی چاند تارے نہ دکھائیں۔ قطرے قطرے سے دریا بنتا ہے، لیکن سوچوں سے ایمان بنتا ہے۔ تو آپ کی سوچ جتنی پاک ہوگی، آپ کا انر بھی اتنا ہی پاک ہوگا اور آپ کی پریشانیاں بھی اتنی کم ہوں گی۔ جتنی پازیٹیو تھنکنگ رکھیں گے، اتنا ہی آپ جو ہے وہ شیطان سے اور شیطان آپ سے دور رہے گا۔ انسان کے ساتھ نا شیطان جڑے ہوئے ہیں، کئی شیطان جڑے ہوئے ہیں، شیطان کے چیلے جڑے ہوئے ہیں۔ یہ شیطان کے چیلے انسان کو ہر وقت ستاتے رہتے ہیں، تنگ کرتے رہتے ہیں، مختلف جو ہے وہ گندگی کی طرف اور غلاظت کی طرف جو ہے وہ دھکیلتے رہتے ہیں۔ دیکھیں، 3 چیزیں انسان کو برباد کر دیتی ہیں، 3 چیزیں انسان کو جو ہے وہ عروج پہ پہنچا دیتی ہیں۔ اب وہ کیا؟ 3 چیزیں جو برباد کرتی ہیں وہ یہ کہ آپ کے ایمان کا کمزور ہونا برباد کر دے گا آپ کو۔ ایک جو ہے وہ عورت کے پیچھے بھاگنا مرد کا، کہ اگر ایک مرد جو ہے وہ عورت کے پیچھے بھاگ رہا ہے اور عورت آدھا ایمان لے جاتی ہے انسان کا، یا تو آپ نکاح میں ہیں یا تو آپ اپنی بیوی کے ساتھ ہیں تو وہ ایک الگ بات ہے، لیکن اگر آپ ایک غلط رشتے میں ہیں، آپ کا تعلق جو ہے وہ دنیا کے لیے جو ہے ایسا ہے کہ آپ اسے بتا نہیں سکتے، اسے چھپا کے رکھا ہے، تو یہ غلط تعلق ہے، یہ آپ کا ایمان برباد کر دے گی۔ تیسری خاص بات، جب آپ رشوت لیتے ہیں، دھوکہ دیتے ہیں، فراڈ کرتے ہیں، ناپ تول میں کمی کرتے ہیں، یہ چیزیں انسان کو برباد کر دیتی ہیں۔ یہ آہستہ آہستہ برباد کرتی ہیں، سلو پوائزننگ کا کام کرتی ہیں، لیکن یہ کرتی ہیں کیونکہ قرآن ان کے بارے میں جو ہے وہ صاف اور واضح اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ جو ناپ تول میں کمی کرنے والے ہیں، یا جو غلاظت کرنے والے ہیں، یا جو دھوکہ دہی یا جھوٹ پر مبنی لوگ ہیں، یہ صحیح لوگ نہیں ہیں۔ ان کے لیے جو ہے وہ کہیں نہ کہیں عذاب جو ہے وہ لکھا گیا ہے۔ دیکھیں، عقل مند ہمیشہ سوچ کے بولتا ہے، لیکن بیوقوف بول کے سوچتا ہے۔ تو اپنے اندر کمی کوتاہیوں کو دیکھیں، اپنے بولنے پر جو ہے وہ کنٹرول حاصل کریں اور سوچ سمجھ کر جو ہے وہ بات کریں۔ اور خاص طور پہ عورتوں کے لیے میں یہ کہوں گی کہ جب عورت کو عزت نہ ملے تو وہ اپنی ذات کے خول میں جو ہے وہ بند ہو جاتی ہے۔ اس لیے عورتوں کی عزت کریں، بہن بیٹی کے طور پر، اگر آپ کی بیوی ہے اس کی بیوی کے طور پر، ماں ہے ماں کے طور پر۔ ایک عورت ہمیشہ عزت مانگتی ہے، پیار سے بھی زیادہ اس کو عزت کی ضرورت ہوتی ہے، اور مرد سمجھتا ہے کہ میں نے اس عورت کو جو ہے وہ تسخیر کر دیا ہے۔ اگر آپ کسی کی جو ہے وہ شخصیت کو تباہ کرنے پہ تلے ہوئے ہیں تو آپ اچھے مرد نہیں ہیں، یا آپ اگر کسی کی شخصیت کو تباہ کرنے پہ تلی ہیں تو آپ اچھی عورت نہیں ہیں۔ دیکھیں، دب کر خاموشی اگر کسی نے آپ سے اختیار کر لی ہے تو ایسے بیوقوف مرد ہیں جو سمجھتے ہیں کہ ہم نے عورت کو جو ہے وہ دبا لیا اور اس نے خاموشی اختیار کر لی ہے۔ اگر کوئی عورت خاموش ہو گئی ہے تو اس کی خاموشی نہیں ہے، اس کی نفرت ہے، وہ آپ سے دور ہوتی جا رہی ہے۔ کسی عورت کا بولتے رہنا اور آپ کو ٹوکتے رہنا اس بات کا ثبوت ہے کہ وہ آپ سے محبت کرتی ہے، لیکن اگر کوئی عورت خاموش ہو گئی ہے اور اس نے آپ کو آپ کے حال پر چھوڑ دیا ہے تو پھر وہ اس عورت کی محبت اب آپ کے لیے نہیں رہی ہے۔ یہ جان لیں آپ، کیونکہ عورت خاموش نہیں ہوتی، جو عورت محبت کرتی ہے وہ بولتی ہے، وہ ڈانٹتی بھی ہے، وہ لڑتی بھی ہے، وہ جھگڑتی بھی ہے، وہ باتیں بھی کرتی ہے۔ اور خاموشی جو ہے نا وہ مرد ذات کی نفی کے لیے جو ہے وہ اختیار کی جاتی ہے، یاد رکھیے گا۔ جب بھی کوئی عورت جو ہے وہ خاموشی اختیار کرتی ہے وہ مرد ذات کی نفی کر رہی ہوتی ہے، وہ مرد ذات کو پھر اس لیول پر نہیں رکھتی، اور مرد یہ سوچ سوچ کے خوش ہو رہے تھے میری بیوی تو کچھ کہتی نہیں ہے، میری بیوی تو مجھے پوچھتی نہیں ہے۔ تو اندر غلطی اندر ہوتی ہے، لیکن ہم غلطی اپنے رشتوں میں تلاش کر رہے ہوتے ہیں، جس کی وجہ سے ہم ذہنی ڈپریشن اور ذہنی دباؤ کا شکار ہوتے ہیں۔ اکثر اوقات جب آپ کے معاملات ٹھیک نہ ہوں، لوگ بدلنے سے بھی ٹھیک نہ ہوں، تو خود کو بدل کر دیکھیے، ہو سکتا ہے کہ آپ کو جو ہے وہ مسئلے کا حل مل جائے۔